Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In the previous class, in this lesson, chapter short story, 3 questions, we learned that certain king कोई बात कहता है कि अगर मुझे 3 बातों की पता चले तो मैं ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होगा। तो इस सिलसिले में वो अपने वज़ीरों और नौकरों से कहता है कि ऐसे बंदा ढूंढ के लाओ जो इन 3 सवालों का जवाब दे और मैं उससे इनाम दूंगा। तो फिर बहुत सारे लोग आते हैं, उनका जवाब अलग अलग होता है, लेकिन बादशाह सेटिस्फाई नहीं होते हैं। तो फिर यही बादशाह एक हर्मिट के पास जाते हैं जो पहाड़ी पे होते हैं। तो वो वहाँ पे जब जाता है, अपने नौकर को पीछे रख के खुद उसके पास चले जाता है। तो वो हर्मिट यानी कि वो दरवेश सेंट वो ज़मीन खोदता है और बादशाह जाके उसको सलाम करता है, वो उसके सलामों का जवाब देता है। फिर बादशाह उसे कहता है कि आप थक गए, अब ये स्पेड यानी कि बेलचा जो है ये मुझे दे दे, मैं आपके बदले काम करूँगा, आप थोड़ा आराम कर लो। उसके बाद when the king had dug 2 beds, he stopped and repeated his questions. The hermit gave no answer, but stood up, stretching out his hand for the spade, and said, "Now you rest and let me work." जब बादशाह ने दो 2 beds here it means a certain area, जैसे कि ऐसा वार में बनावा तम चम तो वह तक जो चम नखनी वो रुक गया और उसने फिर वो क्वेश्चन उस हर्मिट से कहे, लेकिन उस हर्मिट, उस पीर, उस दरवेश ने कोई जवाब नहीं दिया। बट स्टूड अप, लेकिन वो हर्मिट खड़ा हुआ, स्ट्रेचिंग आउट हिज हैंड फॉर द स्पेड, और अपने हाथ फैलाए बादशाह की तरफ, कहा कि मुझे ये बेलचा दे दो, और कहा कि अब आप आराम कर लो, नाउ यू रेस्ट एंड लेट मी वर्क, अब मुझे काम करने दे। बट द किंग डिड नॉट गिव हिम द स्पेड एंड कंटिन्यू टू डग, लेकिन बादशाह ने उसे वो नहीं दिया, वो खुद ही ज़मीन खोता रहा। 1 hour passed, then another. The sun went down behind the trees, and at last the king stuck the spade into the ground and said, "I came to you, wise man, for an answer to my questions. If you can give me no answer, tell me so, and I will return home." ये कहता है कि 1 घंटा गया, फिर दूसरा घंटा, बहुत वक्त चला गुजर गया, सूरज भी डूबने लगा, यानी कि द सन वेंट डाउन बिहाइंड द ट्रीज। जब सूरज ग्रूब हो जाता है तो हमें लगता है कि इन पहाड़ियों के नीचे, इन दरख्तों के नीचे चला गया, यानी कि सूरज जो है वो ग्रूब हुआ, वो डूबने लगा। एंड एट लास्ट द किंग स्टक द स्पेड इन द ग्राउंड एट सेट, आखिरकार उस बादशाह ने वो बेलचा ज़मीन पर फेंक के और कहा, उस हर्मिट की तरफ कहा, "आई कैम टू यू, मैं आपके पास इसलिए आया, वाइज मैन, फॉर एन आंसर टू माई क्वेश्चन, ताकि मुझे मेरे सवालों का जवाब मिले। इफ़ यू कैन गिव मी नो आंसर, अगर आप जवाब नहीं दे सकते, टेल मी सो एंड आई विल रिटर्न होम, तो फिर मुझे कहो, मैं घर वापस चला जाऊँगा। हियर कम्स समवन रनिंग, सेड द हर्मिट। तो इतने में ही, जब बादशाह ने ये बात कही तो उतने में ही कोई पीछे से दौड़ा दौड़ा आया। बादशाह पीर ने कहा बादशाह से कि कोई दौड़ के आया। द किंग टर्न अराउंड एंड सा ए बियर्डेड मैन रनिंग टुवर्ड्स देम। जब बादशाह ने पीछे देखा, मुड़ के देखा, तो एक दाढ़ी वाला इंसान उसकी तरफ दौड़ के आ रहा है, उन दोनों की तरफ, रनिंग टुवर्ड्स देम। हिज हैंड्स वर प्रेस्ड अगेंस्ट हिज स्टमक। उसका हाथ जो था वो उसके स्टमक यानी कि पेट पे था, यानी कि मैदे की जगह था, प्रेस्ड यानी कि जोर से पकड़ा हुआ था। फ्रॉम विच ब्लड वाज फ्लोइंग, जहाँ से खून आ रहा था, उसने उसी को हाथ से दबा के रखा था। व्हेन ही रीच्ड द किंग he fainted and fell to the ground. जब वो बादशाह के पास पहुंचा तो वो गश खा के गिर पड़ा। The king and the hermit removed the man's clothing and found a large wound in his stomach. तो बादशाह और हर्मिट ने उसके वो जो जहाँ पे ज़ख्म था वो कपड़ा हटाया, वहाँ पे देखा एक ज़ख्म लगा हुआ था उसके स्टमक पे। वाउंड मीन्स ज़ख्म, स्टमक मीन्स पेट, मैदा। The king washed and covered it with his handkerchief, but the blood would not stop flowing. बादशाह ने उसका वो ज़ख्म धोया, उसके इर्द गिर्द अपनी रुमाल बांधी, लेकिन खून बहता रहा। The king redressed the wound until at last the bleeding stopped. उसने उसको फिर से redress किया,
ریڈرس مینس پھر سے باندھتا رہا، وہ کور ہٹا کے دوسرا کور لگایا، ریڈریس جیسے ہم ڈریسنگ کہتے ہیں، مینس بار بار کرنا، تب تک جب تک خون بند نہیں ہوا۔ The man felt better and asked for something to drink. اتنے میں اس انسان کا ہوش آیا اور وہ پینے کے لیے کچھ مانگ رہا ہے۔ The king brought fresh water and gave it to him. بادشاہ نے تازہ پانی لایا اور اس کو دیا۔ By this time the sun had set and the air was cool. تب تک سورج پوری طرح سے سیٹ ہوا، غروب ہوا اور ٹھنڈی بھی آ گئی، ہوا بھی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. بادشاہ اور ان ہرمٹ نے دونوں نے اس زخمی انسان کو اٹھا کے اس جھوپڑی میں رکھا اور اس کو بیڈ پہ لیٹا دیا۔ The man closed his eyes and lay quiet. اس انسان نے آنکھیں بند کی اور خاموشی سے یعنی کہ سویا۔ The king tired by his walk and the work he had done. بادشاہ تھک چکا تھا، ایک تو وہ چلتے چلتے آیا، گھوڑے پہ آیا، اور دوسرا جب اس نے کام کیا تو وہ تھک گیا۔ Lay down on the floor and slept through the night. وہ بھی فرش پہ، ٹھیک فرش پہ وہ پڑا رہا اور اس کو نیند آئی رات کو۔ When he awoke. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man lying on the bed was. جب بادشاہ رات کو سویا اور جب وہ ہوشیار ہوا تو کچھ ہی منٹ سے پہلے اس کو یاد آیا کہ یہ جو داڑھی والا انسان تھا جو بیڈ پہ ہے، یہ کون تھا۔ Forgive me, said the bearded man in a weak voice when he saw the king was awake. I do not know you and have nothing to forgive you for, said the king. تو اس داڑھی والے انسان نے اسے کہا کہ مجھے معافی دے دو، ٹھیک دھیمی آواز میں یعنی کمزور سی آواز میں۔ جب اس نے بادشاہ کو جاگتے ہوئے دیکھا تو بادشاہ نے کہا میں آپ کو نہیں جانتا، تو مجھے کیا ہے معافی وافی، میں تو آپ کو جانتا نہیں ہوں، کس بات کی معافی۔ You do not know me, but I know you. I am that enemy of yours who swore revenge on you because you put my brother to death and seized my property. تو اس نے کہا میں آپ کو جانتا ہوں لیکن آپ مجھے نہیں جانتے، میں آپ کا دشمن ہوں جس نے قسم کھائی تھی، who swore revenge، جس نے قسم کھائی کہ میں آپ سے بدلہ لوں گا۔ revenge means بدلہ لینا، swore means قسم کا۔ کیونکہ because you put my brother to death and seized my property، کیونکہ آپ نے میرے بھائی کو موت دی اور اس کی پراپرٹی ہڑپ کی۔ I know you had gone alone to see that hermit، اور میں جانتا تھا کہ آپ اس ہرمٹ کے پاس اکیلے آ رہے تھے۔ And I made up my mind to kill you on your way home، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں آپ کو راستے میں ہی مار دوں گا جب آپ گھر واپس آؤ گے۔ But the day passed and you did not return، لیکن دن گزرتا گیا، آپ واپس نہیں آئے۔ So I left my hiding place and I came upon your bodyguard، تو میں اس جگہ جہاں چھپا تھا میں نے وہ چھوڑ کے وہاں سے باہر نکل کے پہلے آپ کے باڈی گارڈ سے لڑ پڑا۔ Who recognized me and wounded me، اس نے مجھے پہچانا اور مجھے زخمی کیا۔ I escaped from him but I should have died if you had not dressed my wounds، میں وہاں سے escape means بھاگ جانا، میں آپ کے باڈی گارڈ سے بچ کے نکلا، بھاگ آیا، لیکن میں مر جاتا اگر آپ مجھے میرے زخم کو مرہم پٹی نہیں کرتے، میرے زخم کی مرہم پٹی اگر آپ نہیں کرتے تو میں مر جاتا۔ I wish to kill you، میں آپ کو مارنا چاہتا تھا۔ And you have saved my life، لیکن آپ نے میری زندگی بچائی۔ Now if I live، اگر میں زندہ ہوں، I will serve you، اگر میں بچ جاؤں گا، I will serve you as your most faithful servant، تو میں آپ کا وفادار نوکر بن جاؤں گا۔ And will order my sons to do the same، میں اپنے بیٹوں کو بھی یہ حکم دوں گا کہ وہ بھی ایسا ہی کرتا رہے کہ وہ آپ کے وفادار بنے رہے۔ اور مجھے معافی دے دو۔
The king was very happy to have made peace with his enemy so easily and to have won him over as a friend. He not only forgave him but said he would send his servant and his own doctor to look after him, and he promised to give back the man his property. بادشاہ خوش ہوا کہ اس نے اپنے دشمن کے ساتھ امن قائم کیا اتنی آسانی سے، اور اتنا ہی نہیں، اور اس کو اپنا دوست بھی بنا لیا. اس نے خالی نہ اس کو معاف کر دیا، بٹ ہی وڈ سینڈ ہز سرونٹ ٹو ہز اون ڈاکٹر ٹو لک آفٹر، اور اس نے نوکر بھیجا اپنے ڈاکٹر کو کہ اس کی دیکھ بھال کرے. اینڈ ہی پرامس ٹو گیو بیک دا مین، اور اس نے اس سے وعدہ کیا کہ میں آپ کو اپنی پراپرٹی جو میں نے لی تھی وہ واپس دوں گا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس سے آگے کل پڑھیں گے. تھینک یو.